जब हमारे सारे इदारे ने अपने गलतियां मान चुके हैं कि आज के बाद हम सियासत नहीं करेंगे, आज के बाद हम मुतनाज़ा नहीं आईनी काम करेंगे, आज के बाद हम सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे, तो उसी वक्त सारे सिलेक्टेड सियासतदान परेशान हुए, सारे कठपुतलियां परेशान हुए कि अगर ये लोग गैर सियासी हो गए, एपॉलिटिकल हो गए, न्यूट्रल हो गए, आईनी किरदार अदा करेंगे, तो हम जैसे सिलेक्टेड सियासतदानों का मुस्तकबिल क्या होगा। उसी वक्त वो नफरत की सियासत शुरू, वो इंतशार की सियासत शुरू, वो साजिश का सियासत शुरू, मुल्क तोड़ने का सियासत शुरू। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि इदारे के गैर सियासी होने के बयान के बाद कठपुतली और सिलेक्टेड सियासतदान परेशान हो गए। कराची में पीपल्स पार्टी के यौम तासीस के जलसे से खिताब में बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि उन्हें परेशानी ये है कि इदारा न्यूट्रल हो गया तो उनकी सियासत का क्या होगा। उन्होंने कहा कि घड़ी चोरी छुपाने के लिए इंतशार फैलाया जा रहा है। पीटीआई पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से इस्तीफे नहीं देगी। पीपीपी चेयरमैन ने मजीद कहा कि आज इदारा अपनी गलतियां मान चुका तो सारे सिलेक्टेड सियासतदान परेशान हो गए हैं। उनका कहना था कि घड़ी चोरी को छुपाने गोगी साहिबा अलीमा बाजी को बचाने के लिए और फॉरेन फंडिंग से बचने के लिए इंतशार फैलाया जा रहा है। अपना घड़ी चोरी को छुपाने के लिए इंतशार फैलाया जा रहा है। ये जो धमकियां दे रहे हैं कि मैं इस्तीफा दूंगा, मगर ये भी झूठ है, ये भी धोखा है। लिख के मैं बता रहा हूं आपको, अब लिख लो, ये पख्तूनख्वा से इस्तीफा नहीं देंगे, ये पंजाब से इस्तीफा नहीं देंगे। अगर इस्तीफा देना चाहते हो तो दे दो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपका मुकाबला करने के लिए तैयार है। हर जमहूरियत दुश्मन साजिश को नाकाम करवाया, आज भी हम ये कठपुतली का साजिश नाकाम करवाए। इंशाअल्लाह ताला इसी मैदान में बैठा हुआ एक जियाला इस शहर का आने वाला नाज़िम मुंतखब होगा। 5000 से ज़्यादा माहिरीन और लोगों से मिलकर विजन 2010 बनाया, और उसका मकसद ये था कि पाकिस्तान को हमने जब ये 98 में विजन दिया कि अगले 12 सालों में अपर मिडिल इनकम कंट्रीज़ में कैसे लेकर चले जाएं, और उसकी हर चीज़ प्लान की। लेकिन 2 साल बाद मार्शल लॉ लगा और विजन को खिड़की से उठा के बाहर फेंक दिया गया। फिर विल्डरनेस में और 2013 में दोबारा हुकूमत में आए। फिर प्राइम मिनिस्टर ने मुझसे कहा कि आप क्या करना चाहते हैं। मैंने कहा जी आई हैव अनफिनिश्ड वर्क, आई वांट टू गो बैक टू ड्राइंग बोर्ड, और वी डेवलप्ड विजन 2025। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि हम इसलिए 75 साल में पीछे रह गए कि करप्ट ज़्यादा हैं, और हम इसलिए तरक्की ना कर सके कि नालायक ज़्यादा हैं। निजी यूनिवर्सिटी में तकरीब से खिताब में एहसन इकबाल ने कहा कि कौम और नौजवानों से अपील है कि इख्तिलाफ राय ज़रूर रखें लेकिन नफरत ना पालें। एहसन इकबाल का कहना था कि हमें अशद ज़रूरत है कि एक दूसरे पर तनकीद में एहतराम सामने रखें। उन्होंने कहा कि हम इसलिए 75 साल पीछे रह गए कि करप्ट ज़्यादा है, हम इसलिए तरक्की न कर सके कि नालायक ज़्यादा हैं। हमारा सिर्फ एक मसला है और वो सियासी अदम इस्तेहकाम है। वफाकी वजीर ने मजीद कहा कि मुआशी माहिरीन, ताजिरों और सनतकारों से अपील है कि जदीद टेक्नोलॉजी की तरफ आएँ। डॉलर आएंगे तो मुल्क चलेगा। एक वक्त था पाकिस्तान ऊपर जा रहा था, लेकिन फिर बार बार इस रास्ते को रोका गया। हमने तरक्की के रास्ते में रोका, जबकि बांग्लादेश, भारत ने ऐसा नहीं किया। अब भी वक्त है कि सियासतदान मिल बैठकर दानिशमंदी से पार्लियामेंट में फैसला करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नून लीग और पीपल्स पार्टी समेत दीगर जमातों के फॉरेन फंडिंग केसेस का जल्द फैसला करने के लिए मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर कर दी।
درخواست میں کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرح دیگر جماعتوں کے ممنوعہ فنڈنگ کے سننے میں الیکشن کمیشن ناکام رہا۔ دیگر سیاسی جماعتوں کو موقع دیا گیا کہ وہ پی ٹی آئی کے خلاف غلط رپورٹ کا سیاسی فائدہ اٹھائیں۔ اس طرح کے حربے جمہوریت پر براہ راست حملہ ہے۔ درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی اور اس کے ممبران کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ جمہوریت کے تحفظ کے لیے پٹیشن میں اٹھائے گئے اہم سوالات کا فیصلہ کیا جائے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ الیکشن کمیشن کو ہدایت کرے کہ نون لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے ممنوعہ فنڈنگ کیسز کی روزانہ سماعت کی جائے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے پنجاب اسمبلی کو تحلیل ہونے سے بچانے کے لیے 2 آپشنز استعمال کرنے کا امکان ہے۔ میڈیا اطلاعات کے مطابق گورنر پنجاب وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہیں گے اور اس دن تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرائی جائے گی۔ خیال رہے کہ گزشتہ دنوں پاکستان تحریک انصاف نے پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں تحلیل کرنے کا فیصلہ کیا تھا، جس کا اعلان آئندہ چند روز میں متوقع ہے۔ وزارت خزانہ نے وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی امین الحق کی تجویز مانتے ہوئے گوگل کو ادائیگی پر رضامندی ظاہر کر دی۔ وفاقی وزیر برائے آئی ٹی اور ٹیلی کمیونیکیشن امین الحق سے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے خزانہ طارق ماجوا نے رابطہ کیا اور گوگل کو ادائیگیوں کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ امین الحق کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ادائیگیاں شیڈول کے مطابق کی جا سکیں گی اور پاکستان میں پیڈ گوگل ایپس بند نہیں ہوگی۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ اسٹیٹ بینک کو ہدایت کر دی ہے کہ 1 ماہ تک پالیسی پر عمل درآمد مؤخر کر دیں۔ ٹیلی کام آپریٹرز کو ادائیگیوں کے طریقہ کار پر عمل درآمد کے لیے 1 ماہ کا وقت دے دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 1 ماہ میں وزارت آئی ٹی اور وزارت خزانہ اسٹیٹ بینک کی مشاورت سے لاہے عمل بنائیں گے۔ امین الحق نے کہا کہ ٹیلی کام آپریٹرز نے وزارت آئی ٹی سے معاملے پر معاونت کی اپیل کی تھی، جس پر وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو ادائیگیاں کرنے اور ٹائم فریم دینے کے لیے مراسلہ لکھا تھا۔ بروقت فیصلے پر وزیر خزانہ اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق ماجوا کے مشکور ہیں۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ پاکستان میں حکومت کی کوشش ہوتی ہے کسی طرح 5 سال گزار سکے۔ امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی میں منعقدہ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ اسی وجہ سے گورننس سے توجہ ہٹ جاتی ہے اور بڑے مسائل پر کام نہیں ہو پاتا۔ انہوں نے کہا کہ آئین میں تبدیلی پارلیمنٹ کا کام ہے، بطور جج کسی تبدیلی کی تجویز نہیں دے سکتا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مزید کہا کہ ملک ٹوٹنے کی وجہ جمہوریت کا نہ ہونا اور آمرانہ حکمرانی تھی۔ آئینی کردار اور جمہوریت ہی ملک کی بنیاد ہے۔ جب تک آئین رہے گا ملک بھی رہے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی سے ججز بھی متاثر ہوئے ہیں۔ قرآن کہتا ہے اقرا یعنی پڑھو، اور اس میں تفریق نہیں کی گئی، لیکن یہاں مذہب کا غلط استعمال کیا گیا۔